औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आप ऑफिस में काम करते हैं, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में हैं, आप किसी फैक्ट्री में मुलाजिम हैं, या इवन फॉर दैट पर्पज़ घर के अंदर अमूमी तौर पर भी अगर आपको किसी जगह बात करनी है, अगर आपको अपना नुक्ता नज़र जो है आपको एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया, तो आपने करना क्या है, आपने प्रोसीड कैसे करना है। 3 वाक़यात जब आपके सामने रखूँगा और उसमें हम देखेंगे ये कि हमें क्या करना चाहिए था, गलती कहाँ हुई और आइंदा उस गलती से बचा कैसे जा सकता है। हमारे दोस्त हैं, मैनेजर हैं एक ऑफ़िस के अंदर, मुझे बताने लगे उनके ऑफ़िस के एक मुलाजिम हैं, उन्होंने कुछ गैर हाज़िरी की। तो ऑफ़िस के लोग जो हैं इन दिनों में अगर आपको पता हो तो बहुत ज़्यादा मुतफक्र हो जाया करते, खुदा न खास्ता कहीं कोरोना ना हो गया हो, घर वाले जो हैं वो किसी प्रॉब्लम में ना हो, खुदा न खास्ता इस वबा में फंस ना गया। तो इन लोगों ने रब्ता करने की कोशिश की, रब्ता नहीं हुआ। ऑफिस वाले परेशान हुए। इन लोगों ने थोड़ा सा एक स्टेप आगे जाते हुए क्या किया कि अपने तौर पे कुछ फ़ंड कलेक्ट किया। इनके जो ऊपर बॉस थे उन्हें पता चला, तो उन्होंने भी जितना फंड इन्होंने जमा किया था उन्होंने भी कुछ इसमें कंट्रीब्यूट किया। तय ये पाया कि उसके घर जाते हैं, देखते हैं, अगर वो बीमार हो और किसी वजह से किसी प्रॉब्लम में है, तो अगर वो बीमार हुआ, अगर किसी को मसला हुआ तो उसकी हेल्प करेंगे। ये उसके घर पहुँचे तो वहाँ देखा कि वो बिल्कुल सेहतमंद है। ये अपने घर का कोई तामीराती काम करवाना था। तो इसे पूछा गया कि आप वहाँ नहीं आ रहे, तो उसने बहाना ये किया कि मुझे कोरोना हुआ है। तो उन्होंने कहा कि अगर कोरोना हुआ है तो फिर तो आपको घर में नहीं रहना चाहिए, आप घर वालों को मुश्किल में डाल रहे हैं, खुदा न खास्ता आपकी वजह से वो भी कहीं ना इस प्रॉब्लम का शिकार हो जाए। और दूसरा ये कि अगर कोरोना हुआ है तो आए आपको लेके चलते हैं, आपके टेस्ट वगैरह करवा लेते हैं। और फिर साथ ये भी बताया कि आप बेहतर होगा कि आप ऑफिस में अगर कोरोना भी हो तो आप छुट्टी की एप्लीकेशन दो, साथ में टेस्ट रिपोर्ट लगा दो ताकि आपकी एब्सेंट ना हो। इसने कहा हाँ ठीक है देखूंगा। ये लोग वापस आ गए तो इन्होंने जो ऑफिशियल एक तरीका होता है, इन्होंने उसे 2 लेटर और भेजे, तो इस बंदे ने उसका भी जवाब नहीं दिया। फिर उसके बाद इन्होंने एक जो 2 लेटर और जो एक्सप्लेनेशन निकाली, वो बजाय इसके कि जवाब देता, उसने ऑफिस में आके उल्टा जो है इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया, ये मेरे साथ पार्शल हो रहे हैं और मुझे टारगेट कर रहे हैं। और इन्होंने उसके बाद 1 या 2 लेटर और लिखे। तो ये ऑफिस में आया और आके इसका ख्याल ये था कि मैं धमकाऊंगा कि आप मुझे प्रेशर कर रहे हैं, मुझे प्रेशर दे रहे हैं, और फिर मैं अपनी यही रूटीन जो है अपनी मर्ज़ी से आना जाना जो जारी रखूँगा। ऑफिस में यूजुअली ऐसे नहीं होता। जो ऑफिस अपने रिकॉर्ड को मेंटेन करते हैं या अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ ये काम नहीं होता। तो इन्होंने उसे जब नोटिस दिए तो उसने आके कहा कि मैं अगर आप जो है मुझे ऐसे नोटिस भेजते रहेंगे तो मैं रिज़ाइन कर दूँगा। तो उन्होंने कहा कि आप बेहतर होगा कि आप जो है अपना टेस्ट जो है वो जो है डिपॉजिट करवाएं और एप्लीकेशन दें कि आप बीमार हैं ताकि आपको छुट्टी कर जाए, प्रॉपर्ली प्रोसीड किया जाए। तो इसलिए वो आप करने की बजाय इसने धमकिया वेद रवैया भी इख्तियार किया और वहाँ पर रिज़ाइन लिख के दे दिया। जब इसने रिज़ाइन दिया तो उन्होंने हेड ऑफिस भेज के रिज़ाइन मंजूर करवा लिया और ये मुलाजिम से फ़ारग हो गया। तो बाद में इसने 2-3 जगह से ये कहलवाने की कोशिश की कि मुझे दोबारा रख लिया जाए या गलती हो गई। जब ये टाइम गुजर गया तो जाहिर सी बात है कि मुलाजमत पर रखने का भी एक तरीक़ाकार है, उसके लिए दोबारा से वो सीट्स एडवर्टाइज़ होनी है और उसके बाद इससे रखा जाना है। और निकालने का भी तरीक़ाकार था कि उन्होंने नोटिस दिए, उन्होंने इससे एक्सप्लेनेशन मांगी। तो अगर आपको नोटिस दिया जाए, एक्सप्लेनेशन निकाला है, तो उसका फौरी तौर पे करें ये कि उसको अच्छे तरीके से उसका जवाब दें, बजाय इसके कि आप धमकी दें, बजाय इसके कि आप जना कोई तड़ी लगाएं, या बजाय इसके कि आप उनसे ये थ्रेट करें कि मैं रिज़ाइन कर दूँगा। तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में यूजुअली इस चीज़ को अवॉइड करें। दूसरा वाक़या जो है वो इस तरह से है कि मेरे दोस्त हैं, उनके ऑफिस में रिसेप्शनिस्ट, उसने भी इसी तरह से हैबिचुअली लेट आना शुरू किया, अपनी मर्ज़ी से आए, अपनी मर्ज़ी से गए। तो उससे भी जो है एक्सप्लेनेशन कॉल हुई, तो उसने बजाय से कि एक्सप्लेनेशन का जवाब दे, उसने क्या किया कि उसने आके जो है ना बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी का मुजाहरा किया और बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा बोला कि मुझे एक्सप्लेनेशन देने वाले आप होते कौन हैं, आपने एक्सप्लेनेशन दे कैसे। तो इसे कहा गया कि आप एक्सप्लेनेशन का जवाब दे दें कि आपने 2 दिन एब्सेंट करने की ज़रूरत क्यों पेश है, उसे हम देख लेंगे। तो इसमें कोई बहुत बड़ी तादीबी कार्रवाई, गलती हो भी जाती है और एब्सेंट अगर हो भी जाए तो उसका जवाब देना चाहिए। तो इसने भी क्या किया कि इसने अपने भाई को बुलाया, वहाँ पे डिपार्टमेंट में कोई दमा चौकड़ी की, कोई थ्रेट्स की, उल्टा जो है कोशिश की कि बाहर से बुला के लोगों को बुला के वार्ड के अमले को थ्रेट किया जाए और इस नोटिस को वापस लिया जाए। तो इसके खिलाफ भी तादीबी कार्रवाई हुई। यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया को पता चला तो उन्होंने इसको वापस बुला लिया, इंक्वायरी हुई और पर्सनल हियरिंग हुई, तो उसका भी रिज़ल्ट आ गया। अब पाकिस्तान में भी पर्सनल हियरिंग अगर हो, इंक्वायरी हो, तो उसका आपको पता है
کہ اس کا کوئی رزلٹ نہیں بنتا. میں آپ کو اس کا بھی جو اصل ویڈیو جو بنانے کی ضرورت پیش آئی, میں آپ کو تیسرا واقعہ جو بتانے لگا ہوں. اسی طرح کا ایک اور واقعہ جو ہے ہمارے دوست ان کے پاس پیش آیا, تو وہاں پہ بھی سچویشن ایسے بنی کہ 2 کولیگز انہوں نے آپس میں ان کا تلخ کلامی ہوئی اور آپس میں فزیکل ہوئے, دیگا مشتی ہوئی, ایک دوسرے پہ تشدد کیا. تو جب یہ معاملہ جو میرے دوست ہیں ان تک پہنچا تو انہوں نے دونوں سے کہا کہ غلطی کیونکہ دونوں کیا, انہوں نے کمیٹی بنائی, انہوں نے انکوائری کی, انہوں نے کہا جی دونوں کی غلطی ہے تو دونوں ایک دوسرے سے معافی مانگیں اور ہمیں لکھ کے دیں کہ آئندہ یہ طرز عمل جو اختیار نہیں کیا جائے گا. تو اس میں ایک بندے نے معافی مانگ لی, دوسرا معافی مانگنے سے نہ صرف انکاری ہوا بلکہ اس نے بھی یہی غلطی کی کہ اس نے اپنے گھر سے بھائی کو بلا لیا, اس نے آ کے تھریٹ کیا. تو اس کا بھی یہ ہوا کہ ڈپارٹمنٹ نے جو مین ہمارا کالج تھا اس نے واپس اس بندے کو بلا لیا, وہاں جا کے اس کی انکوائری ہونی تھی, لیکن اس کا ڈپارٹمنٹ تھوڑا سا اس کے متعلق کنسیڈریٹ تھا. ڈپارٹمنٹ میں دوست میرا بتاتا ہے کہ میرے دوسرے کولیگز نے کہا کہ سر اس کے خلاف ہم کوئی کسی قسم کا تدبیری کارروائی ہم نہیں کریں گے. پوچھا کہ کیوں نہیں کریں گے؟ کہنے لگے کہ مجھے لگتا ہے کہ اس فیملی میں گھر میں انہیں کوئی فائنینشیل یا سائیکولوجیکل کوئی پرابلم چل رہی ہے, تو ہمیں ان کی یہ مدد دینی چاہیے کہ کیونکہ اسے یہ ایک چھوٹی سی سزا مل گئی ہے کہ اسے یہ ڈپارٹمنٹ چھوڑ کے کسی اور ڈپارٹمنٹ میں چلا گیا بندہ, تو اسے ہم جو ہے اپنی تدبیری کارروائی روک دیتے ہیں کہ بہرحال الٹیمیٹ یہی ہونا تھا کہ وہاں سے ٹرانسفر ہو جائے. بتانا کیا تھا, اگر آپ کسی جگہ بدتمیزی کا مظاہرہ کر کے جائیں گے, آپ ہلڑ بازی کریں گے, دھمکی دیں گے, آپ کوئی ایسا کام کریں گے جو ڈسپلن کو توڑ رہا ہے, اگر ڈپارٹمنٹ کے لوگ آپ کو معاف بھی کر دیں لیکن آپ کی طرف سے زیادتی کچھ ایسی ہو گئی ہو جو قدرت کو ناپسند ہو, تو ہوگا کیا؟ یہ شخص جو یہاں سے ڈیوٹی چینج کروا کے چلا گیا یہ ایڈ ہاک پہ تھا. اس کے ڈپارٹمنٹ ہیڈ جو تھا اس نے کوئی کمپلین نہیں کی, اس نے تادیبی کارروائی بھی روک لی کہ ٹھیک ہے ٹرانسفر ہو گیا, ہم اس معاملے کو رفع دفع کر رہے ہیں. لیکن اس دوران کیا ہوا کہ گورنمنٹ نے اس کی جگہ پہ ایک اور پرماننٹ سلیکٹری جو ہے اسے مقرر کیا, اس کو ڈیوٹی سے ہٹا دیا اور اس کی جگہ پہ دوسرا بندہ جو ہے وہ اس نے آ کے اپنی ڈیوٹی جو ہے سر انجام دینا شروع کر دی. مجھے وہ دوست بتاتے ہیں کہ میں نے یا میرے ڈپارٹمنٹ نے کسی بھی کارروائی سے اجتناب کیا صرف یہ سوچتے ہوئے کہ ہو سکتا ہے کہ گھر میں اس کے فائنینشیل یا سائیکولوجیکل کوئی ایشوز ایسے چل رہے ہوں. لیکن یہ بندہ کیونکہ یہاں دھمکی بھی دے کے گیا تھا, اس نے معافی مانگنے سے بھی, اپنے کولیگ سے معافی مانگنے سے بھی انکار کر دیا اور اس نے تھریٹ بھی کیا. تو دیکھیے قدرت کی طرف سے جو تادیبی کارروائی ہوئی اس کا بہرحال ان انکوائریز اور ان جو عمل ہم ٹرانسفر وغیرہ کروا لیتے ہیں اس سے دیکھیے کتنا زیادہ بڑا ریونج جو ہے, انتقام جو ہے, بدلا جو ہے وہ کسی وقت قدرت لے لیتی ہے. کہنا آپ کو کیا تھا, ان تینوں واقعات میں ایک چیز کامن تھی. اگر آپ کو ایکسپلینیشن ملی ہے, اگر آپ سے کوئی غلطی سرزد ہوئی ہے تو اس غلطی کی طرف رجوع کر جائیے, لکھ کے دے دیجئے, بتا دیجئے کہ یہ حالات کے پیش نظر یا مجھے یہ پرابلم تھی اس وجہ سے مجھے چھٹی کرنی پڑی, یہ میری اس میں ایکسپلینیشن دے رہا ہوں یا دے رہی ہوں اور آئندہ کے لیے میں محتاط رہتا ہوں. تو کیا ہوگا کہ اس میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. تو آپ نے جب بھی آئندہ کبھی گھر میں, فیکٹری میں, اپنی آرگنائزیشن میں, آفس میں کبھی ایسا مرحلہ پیش ہے تو بجائے اس کے کہ اسے ذاتیات پہ اتریں یا اسے سمجھیں کہ خدا نخواستہ مجھے وکٹمائز کیا جا رہا ہے, جو آپ کی ایبسنس کی وجہ ہے یا جو آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہے اس کی وجہ یہ وہ بیان کریں اور اپنے آپ کو انہیں کہیں جی کہ ہم اپنے آپ کو آپ کے رحم و کرم پہ چھوڑتے ہیں اور ہمارے ساتھ ایک لینینٹ جو ہے, نرمی والا رویہ جو ہے وہ اختیار کیا جائے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ صلاح کی طرف آئیں گے تو اللہ تعالیٰ عموماً خیر کا معاملہ کرتے ہیں اور بات آگے نہیں بڑھے گی, اور یہ جو ریزگنیشن والی یا ملازم سے نکالنے جانے والی بات جو ہے یہاں تک نوبت نہیں جائے گی. وما علینا الا البلاغ المبین.